अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? अव्वल शेर। क्या करते हैं अव्वल साहब? नौकरी करते हैं नौकरी करते हैं। जी। हुकूमत के ऊपर कुछ नजर है या नहीं आजकल? क्या बहुत अच्छा नज़र है, क्यों नहीं है, हुकूमत नज़र है? में अच्छा नज़र है जी। जो MPA या MNA को हम सेलेक्ट करते हैं 5 साल के लिए, लेकिन वो फिर जाके अपना ज़मीर बेच देते हैं, इनके हवाले से क्या कहना चाहोगे? तो वो तो बहुत ज़्यादती करते हैं और हमारा कौम भी गलत इंतखाब करते हैं ना, ऐसे लोगों को वोट नहीं देना चाहिए। अभी ताज़ा खबर है कि 5 MNA जो है सिंध हाउस में अपोजिशन के पास है PTI के, इसमें स्पेशली अगर हम पेशावर की बात करें, नूर आलम खान साहब जो है वो भी इन्हीं के साथ है, कहते हैं कि 24 और भी है, वो अपने ज़मीर बेच चुके हैं, उनको क्या कहना चाहोगे? उनने बहुत ज़्यादती की है और ऐसा नहीं करना चाहिए था। उनको पैसे के लालच बहुत ज़्यादा हो गए, तो पैसे की वजह से वो बिक गए। उनको क्या सज़ा देनी चाहिए? ऐसा अगर कोई बंदा वाजिदुल्लाह यूट्यूब चैनल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। 2 लाख 3 लाख या 50,000 60,000 ऐसे लोगों से वोट लागते हैं और फिर उनकी ज़मीर भी बेच देते हैं और अपने ज़मीर भी बेच देते तो हैं। वो तो चाइना वाले ने सिंपल दिए हुए हैं, क्योंकि इस्लामिक तरीके से तो पाकिस्तान में हो नहीं सकता। तो चाइना वाले ने करप्शन के ख़िलाफ़ और ऐसे लोग जो बदनवानी करते और अपना ज़मीर बेचते, तो पीछे की तरफ एक गोली लगाते हैं उनको, तो ऐसे लोगों को लगानी चाहिए। क्या कहते हैं कि नूर आलम खान साहब को सबसे पहले उससे शुरुआत उससे करे, क्योंकि पुख्तूनों के साथ इन कौम ने क्या किए है, ये जो जिन लोगों के साथ बिक हुए उन्हीं ने 80-90 हज़ार हमारे पुख्तूनों को जो है ना शहीद किया हुआ है, मदरसों पे धमाके किए हुए। तो नूर आलम खान को तो कुल आम पेशावर के जो है ना शुबा बाजार में फांसी देना चाहिए। फांसी देना जी बिल्कुल जी। और वैसे कानून क्या बनाने चाहिए सुप्रीम कोर्ट को या पार्लियामेंट हाउस को कि ऐसा आइंदा भी ना हो? कानून तो पाकिस्तान में बन ही नहीं सकते, ये तो 70 साल से जो है ना हम सुन रहे हैं। कानून तो यहाँ जो है ना वडेरा शाही है, जिसकी लाठी उसकी भैंस है। तो अल्लाह करे इमरान खान को अल्लाह ज़िंदगी दे, ये जो तब्दीली ला रहे तो इससे हमें उम्मीद का किरण पैदा हुए कि हम गरीबों को इंसाफ मिलेगा। इमरान खान साहब को क्या पैगाम देना चाहते हैं सख्त हालात में, जो उसके जितने भी दोस्त थे वो सारे भाग रहे? तो इमरान खान साहब को हमारा ये पैगाम है कि अल्लाह ताला इसको ज़िंदगी दे, और ये जिस नक्शे कदम पे ये जो मदीना की रियासत बनाने के इरादे से कोशिश कर रहे, तो अल्लाह करे कि इसी तरह करे, अल्लाह इसको ज़िंदगी दे और अल्लाह कामयाबी दे, और हम अवाम इनके साथ हैं। चलो शुक्रिया, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम जी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आपका नाम? साकिब अली। क्या करते हैं साकिब साहब? मैं M&P कंपनी है, उसमें हैवी कोरियर हूँ। अभी PTI से 5-6 बंदे जो ना अपोजिशन की तरफ चले गए, अपनी ज़मीर बेच के कुछ पैसे लेके पार्टी को छोड़ रहे हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहोगे? पैगाम मैं यही देना चाहूँगा कि पूरी कौम, पूरी दुनिया में जो मुसलमान अब पिस रहे हैं ना, इसी वजह से पिस रहे हैं कि हम लोग मतलब है कि अपना ज़मीर बेचते हैं और एक पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी, दूसरी को छोड़ के तीसरी पार्टी, बस यही कुछ रह गया है। हमने हर चीज़ गोरों की फॉलो कर ली है कि जी ऑफिस में हम पैंट पहनेंगे, शर्ट पहनेंगे, या फलां जगह इंग्लिश बोलेंगे तो हमारा स्टैंडर्ड हाई होगा, ये होगा, सब कुछ हाई होगा। तो फिर उनसे ये भी सीख लो कि इखलाक क्या चीज़ है। कुरान मजीद में पढ़ के अंग्रेज़ों ने समंदरों में मोती तलाश कर लिए, हीरे तलाश कर लिए, क्या हम ये नहीं कर सकते? हम सब कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे यही कौम लाइन नहीं बनाती बैंक के अंदर, यही कौम जब दूसरे मुल्कों में जाती है वहाँ लाइन भी बनाती है, प्यार से भी बोलती है, इखलाक से भी बोलती है, सारे एटिकेट्स उनके अंदर आ जाते हैं। फिर वो लोग जब यहाँ आते हैं फिर वही हाल शुरू कर देते हैं, भूल जाते हैं। स्पेशली आप पेशावर जो है पेटीआई का बिल्कुल हब है, वैसे नूर आलम खान साहब सबसे पहले खड़ा हुआ है और वो अगेन चला गया, उसने पैसे लिए और अपने ज़मीर बेचे। उनको क्या पैगाम तो बंदा, पैगाम नहीं, सज़ा क्या हम तजवीज़ कर रहे हैं कि क्या सज़ा इन लोगों को देना चाहिए कि ये अपने ज़मीर आइंदा भी ना बेचे और आप भी जो है उससे बच? मेरे कहने से क्या होगा, सज़ा के तौर पे अगर आप जाए ना, भी हक है आपका, उठ तो मैं सिर्फ हक जतला रहा हूँ ना, खड़ा होके इसमें कह दूंगा ये हक जतला रहा हूँ। जब सबसे पहले जो हुकूमत आई उसके बारे में लोगों ने कहा क्या हुआ, सेकंड हुकूमत आई लोगों ने कहा क्या हुआ, थर्ड आई हुकूमत आई क्या, इसी तरह बनाते रहेंगे, इसी तरह तोड़ते रहेंगे, इसी तरह बिकते रहेंगे। मेरी सज़ा देने से क्या होगा? इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से जाया जाए ना अगर, तो सज़ा तो बहुत गहरी बनती है, लेकिन इस्लाम को हमने कहाँ अपनाया है? इस्लाम क्या कह रहा है कि एक बच्चा जब 18 साल का हो उसे ब्याह दो ताकि गलत बहरा रवी का शिकार ना हो, ठीक है? इसी तरह हम लोग महंगाई की चक्की में पिस कर वो बच्चा माँ बाप के लिए, बहन भाइयों के लिए, इवन के जब वो नमाज में भी होता है तो उसको जो है ना इतना इन सियासतदानों ने उलझा दिया है कि वो कहता है माँ की दुआई, बहन का जहेज़ सजने में जाता है, ख्यालात कहीं और हैं। अब
نماز پڑھو گے تو سکون ہوگا، دل کی ٹھنڈک ملے گی، سب کچھ ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن ان کم بختوں نے اتنا الجھا دیا ہے ایک مسلمان کو، اتنا الجھا دیا ہے، وہ بیچارہ جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کرے اتنی پریشانی کے عالم میں۔ ابھی میں جا رہا تھا، آپ کو کیا پتا میں کس ٹینشن میں جا رہا تھا، ابھی آپ نے مجھ سے کوئی سوالات پوچھے، اسی طرح میری طرح کچھ بھائی جب کوئی اینکر مل جاتا ہے سوال پوچھتے ہیں تو وہ اتنے تپے ہوئے ہیں کہ انہیں سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اخلاق سے ہٹ کے وہ بری باتیں کر جاتے ہیں۔ اس کا قصوروار بھی کون ہے؟ یہ سیاستدان ہے۔ تو ہر چیز میں کہتا ہوں کہ انگریزوں کی گوروں کی فالو کر لی ہے، چلو سزا ان کو کیا دینا چاہیے، چلو ہم یہی سب چیزیں ہم مانتے ہیں، اب آئندہ کے لیے کیا سزا پارلیمنٹ کو بنانی چاہیے کہ اس طرح بندے نہ کریں کہ ایک بندہ ایک پارٹی سے بھاگے دوسرے میں جہاں پہ ان کو پیسہ ملے اپنے ضمیر بیچ کے اس میں نہ جائے۔ یہی سزا ہونی چاہیے کہ اس طرح کے بندے جب آگے گئے ہیں انہیں وہ بھی ایکسیپٹ نہ کریں، اور بالکل سیاست سے جو ہے نا ان کو ہٹا دینا چاہیے، اور آئندہ کبھی بھی سیاست میں نہ آنے دیں اور پارلیمنٹ میں نہ بیٹھنے دیں، اور بالکل جو ہے نا ان کا صفحہ 80 سے مٹا دیں، بالکل پرے کر دیں ان لوگوں کو۔ چلو شکریہ، نئے لوگ اچھے لوگ آنے چاہیے۔ چلو شکریہ، Thank you, اس thank بھائی you. سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام، سر آپ کا نام؟ شبیر حسین۔ کیا کرتے ہیں شبیر صاحب؟ کیا چیز ہے؟ کیا کام کرتے ہو آپ؟ یہ سرزوانی۔ ایک بندہ اگر آپ کے ساتھ حلفاً ایگریمنٹ کر لیتے کہ 5 سال اس نے آپ کے ساتھ گزارنے، درمیان میں کوئی اور بندہ آ جاتا ہے اور اس کو کچھ پیسے پکڑا دیتے، وہ اس کا ضمیر بک جاتے ہیں، تو ان کو پھر کیا سزا دینی چاہیے؟ ان کو سزا اس کو دینی چاہیے کہ الٹا لٹکا کے نا مارے اس کو۔ ایگریمنٹ کیا گیا تھا پہلے، جو بیچ میں ہے اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ابھی ریسنٹلی ابھی ایک خبر آئی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو 4 ایم این اے 5 ایم این اے جو ہے نا اپوزیشن ہاؤس کے سن ہاؤس جو اسلام آباد کے اندر ہے وہ وہاں پہ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بالکل سیف ہے اور ہم جو ہے نا آپ حکومت کے خلاف جا رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ نہیں تو کس طرح اچھی بات ہے؟ حلفاً ان لوگوں نے ان کے ساتھ جو ہے نا حلفاً ایگریمنٹ کیا تھا کہ 5 سال جو ہے۔ پارلیمنٹ میں کون سا حلفن ہوتا ہے جی؟ یہاں پہ صرف بیان بازی ہے اور کچھ نہیں۔ تو ان کو کچھ بھی سزا نہیں دینا چاہیے، بس مرضی جس ٹائم اس کا دل کرے کسی اور بھائی یہاں ضمیر مردہ ہوئے ہیں، کیا سزا کیا دیں گے کسی کو؟ سب بکے ہوئے ہیں، آپ کے سامنے ہے نا، ابھی ماشاء اللہ نیوز ہے نا۔ نور عالم خان صاحب جو پشاور سے الیکٹ ہوا ہے وہ بالکل پی ٹی آئی کے ٹاپ پہ ہے، وہ اگینسٹ چلائی ہے۔ میں نہیں جانتا اس کو۔ نور عالم خان صاحب کو نہیں جانتے؟ ابھی اس کی ریسنٹلی جو ہے نا خبر آئی ہے کہ جو ہے نا میں اپوزیشن کی طرف جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے نا، اس کی اپنی مرضی ہے نا جی، اس کی اپنی مرضی ہے۔ پھر تو گھر میں ہماری بیویاں بھی ہے تو وہ بھی جو ہے نا 1-2 سال بعد کہیں گے کہ ہماری اپنی مرضی وہ نکل جائے۔ وہ چیز ہے، سیاست وہ چیز ہے، سیاست میں سب جائز ہے نا، سب چیز جائز ہے جی۔ کیا ویسے آپ کیا دیکھتے ہو، اس حکومت سے یہ بھاگ جائیں گے، اگلے حکومت سے وہ اور بھاگ جائیں گے، ان کے لیے کوئی مستقل سزا ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ پیارے بھائی یہ حکومت ہے ہی نہیں نا، جو آپ کو بھی پتا ہے یہ حکومت ہے ہی نہیں۔ چلو اس حکومت میں ویسے ہم جنرل بات کرتے ہیں سیاست کے حوالے سے کہ ان کے لیے کیا ایسے سزا بنانے چاہیے کہ جو کس کے ساتھ ایگریمنٹ کریں وہ ادھر سے نہ بھاگے اور 5 سال جو ہے وہ گزارے۔ اس کے لیے اسٹرانگ کریں، اس کے بعد اس کو پھر جیل میں پھینکیں، جو پھر سزا دینی دیں۔ صرف جیل میں پھینکیں؟ نہیں، سزا اپنی مرضی سے دینا پھر۔ اور جو 50,000 2 لاکھ 3 لاکھ سے جو ہے وہاں پہ الیکٹ ہو کے آتے ہیں تو ان کے لیے وہ بیچارے پھر کیا کریں گے؟ وہ نہ دینے پیسے، نہ الیکٹ ہوں، ان کو پتہ ہے ضمیر کیوں بیچ رہے اپنا۔ یہ پاکستان کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، غداری کر رہے ہیں نا جو اس طرح کر رہے ہیں۔ اس بھائی سے پوچھتے ہیں پھر ان سے کچھ۔ ہاں نہیں چلو ان سے بھی گپ شپ کرتے ہیں۔ ہاں السلام علیکم سر، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، ٹھیک کیا ٹھاک۔ کرتے ہو سر؟ ہم ادھر مزدوری کر رہے سر۔ مزدوری کرتے ہیں؟ ایک بندہ اگر آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں کہ 5 سال اس نے آپ کے ساتھ گزارنے اور حلفاً جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں، لیکن وہ پھر اپنے ایگریمنٹ سے بھاگ جاتے ہیں، پھر اس کو کیا سزا دینی چاہیے؟